औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, मैं हूँ राणा नासिर खान अपने नए ब्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सलाम कबूल फरमाइए। जनाब, बात करते हैं हम इमरान खान साहब की आखिरी बॉल की। उन्होंने अब आखिरी बॉल तक खेलने का फैसला कर लिया और ये आखिरी बॉल कहाँ तक जाएगी इसका कोई अंदाज़ा नहीं लगा सकता, क्योंकि कोई भी शख्स जब दुनिया में अपनी कश्तियाँ जला देता है तो फिर समझो कि आप उसके आगे उसका कोई मुकाबला नहीं कर सकता। तो इमरान खान साहब ने भी, जब बुशरा बीबी को सजा सुना दी गई तो जनाब इमरान खान साहब ने भी फिर अपनी कश्तियां जलाने का ऐलान कर दिया और उन्होंने पैगाम भेजा कि अब खुली जंग होगी और ये जंग हम कानून के दायरे में पुरअमन तरीके से लड़ेंगे, लेकिन हम दुनिया को ये बता देंगे कि पाकिस्तान एक दफा फिर पीस का और अमन का गवारा बन के रहेगा। इसमें जो दगड़ दले हैं वो भाग जाएंगे, क्योंकि उनका मुस्तकबल यहाँ पे अब महफूज नहीं है। अब इस मुल्क में रूल और लॉ आके रहेगा। बहरहाल लोगों ने, जो उनके मुखालफिन हैं, उन्होंने जनाब बहुत धड़ल्ले से ये बातें की कि जनाब ट्रंप आ जाएगा तो ये हो जाएगा और ट्रंप आ जाएगा तो वो हो जाएगा। लेकिन इमरान खान ने कहा कि मेरे पास सिर्फ एक ताकत है, वो है अल्लाह की ताकत। नाज़रीन किराम, आप जानते हैं कि अल्लाह की ताकत के आगे कोई दुनिया की ताकत नहीं रुक सकती। खा वो अमेरिका हो, खा वो मिस्र हो, या दुनिया फिरौन हो, यजीद हो, कितनी ताकतें आई, कितनी ताकतें गई, लेकिन किधर गई? खसो खास की तरह बह गई। किधर गया अबरहा जो काबा को गिराने के लिए आया था? आज का पाकिस्तान, आज का हिंदुस्तान, आज का यूरोप, आज का अमेरिका, आप देखें क्या हो रहा है। अमेरिका में आग लगती है तो अमेरिका आग नहीं बुझा सकता, हालांकि वो दुनिया में वर्ल्ड की सुपर पावर माना जाता है और इस वक्त तक एक मुताद अंदाजे के मुताबिक उसका कोई 4 से 500 बिलियन डॉलर का नुकसान हो चुका है। क्योंकि अल्लाह की ताकत के आगे जब अल्लाह फैसला करता है तो कोई नहीं रुकता। और अल्लाह ने हमें एक असूल दिया है, वो हम रोशनी कुरान पाक से लेते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेते हैं। वो ये है, अल्लाह ने हमें बिल्कुल ये क्लियर कर दिया कि जब तुम हक के साथ खड़े हो गए तो मेरी मदद तुम्हारे साथ शाना बिशाना होगी। खाओ, जब बेशक वो तुम 313 हो तो तुम्हारे लिए मैं फरिश्ते भेज दूंगा। ये है अल्लाह की ताकत। अब इस ताकत से कौन इनकार कर सकता है? यकीनन कोई नहीं कर सकता। लेकिन बहुत से ऐसे नामरूद हैं कि जो अभी तक अल्लाह की ताकत को नहीं पहचाने हुए, क्योंकि वो हक के साथ नहीं खड़े। और हक क्या है? हक आपकी सोच है कि आप किस तरफ देखते हो। अगर आप अपनी सिर्फ अहल व याल की तरफ, अपने माल की तरफ देखते हो तो यकीन करें आप हक के ऊपर नहीं हो। अगर आप अपने लोगों की तरफ देखते हो, अवाम की तरफ देखते हो और आप समझते हो कि मैं किसी को कोई फायदा पहुंचा सकूं, तो आप यकीन माने आप हक की तरफ हो। बहरहाल एस्टेब्लिशमेंट ने भी, अब आपको पता है कि आखिरी चाल चलते हुए इमरान खान को सजा दिला दी और इमरान खान को 14 साल सजा हुई। लेकिन क्या हुआ? पूरी दुनिया में जग हंसाई हुई। पाकिस्तान के अदालती निजाम का मजाक उड़ाया गया। वाशिंगटन पोस्ट से लेके चाइना के संडे मॉर्निंग हेल्ड तक, ऑस्ट्रेलिया के संडे मॉर्निंग तक, इंग्लैंड के मिरर नाउ तक, सब ने पाकिस्तान की बर्बादी का दिल खोल के मजाक उड़ाया। पाकिस्तान से के इंसाफ को बिकने वाली एक क्वाफ करार दे दिया। यह है इंसाफ जिसका आपकी पूरी दुनिया में डक्का बजाना चाह रहे थे। किस लिए एक 72 ईयर ओल्ड के बंदे को आपने जेल में रखा और जेल में रखने के बाद आप उससे क्या चाह रहे हो? डील कर ले। वो डील नहीं करने वाला तो क्या आप उसे मार दोगे? उसने तो 20 दफा फांसी गार्ड की तरफ इशारा करके कहा कि चढ़ा दो मुझे फांसी, क्योंकि जो आशिक़ रसूल होते हैं, जो अपना रास्ता अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते के ऊपर आने के ऊपर तैयार हो जाते हैं, उनके लिए क्या फांसी और क्या सजाएं। और फिर सबसे बड़ी जुल्म की बात यह देखें नाज़रीन किराम कि उस यूनिवर्सिटी में क्या पढ़ाया जा रहा था? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अस्वा हसना, सीरतुल नबी। अल कदर यूनिवर्सिटी सिर्फ एक यूनिवर्सिटी नहीं थी, वो पाकिस्तान की एक ऐसी जगह थी कि जहां पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी मुबारक को नौजवानों को रोशनास कराया जा रहा था। लेकिन अब अंदाजा करें, वो मोहतरमा फरमा रही है कि वहां पे जादू टूना पढ़ाया जा रहा था। अस्तगफुरुल्लाह। क्या इन लोगों ने मरना नहीं है? क्या इनके जो हैंडलर्स हैं उन्होंने मरना नहीं है? यकीनन मरना है। लेकिन आप याद रखें, वो कवर का 6 फुट का गड़ा सबका इंतजार कर रहा है और फिर उसमें आपका क्या हाल होगा वो आप सब जानते हैं।
اس کے لیے بہت سی مثالیں دی جا سکتی ہیں، لیکن ہم آگے چلتے ہیں۔ پاکستان، افغانستان، چائنا ایک دوسرے کے بغیر نہیں رہ سکتے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن کیا کریں، ہم اس مقصد سے آپ پھنسے ہیں۔ ایک طرف ہمارے امریکہ ہے، ایک طرف ہمارا چائنا ہے، اور بیچ میں افغانستان کا ایک پنجابی میں یہ کہنے کہ لچ تلا ہوا ہے، اور وہ جو افغانستان ہے وہ اس کو کمبل کو ہم چھوڑتے ہیں، وہ ہماری جان نہیں چھوڑتا۔ خان صاحب نے ایک بہت اعلیٰ ترتیب سے افغانستان کی جنگ کو پاکستان کے بارڈروں سے باہر رکھنے کے لیے ایک پلان ترتیب دیا، لیکن جنہوں نے ترتیب دیا وہی جا کے امریکہ کے پاؤں میں بیٹھ گئے، کیونکہ ان سب کو یہ یاد تھا کہ ضیاء الحق کا انجام کیا ہوا تھا، مشرف کا انجام کیا ہوا تھا، تو بس انہوں نے جا کے جناب گھٹنے ٹیک دیے اور یس سر کہہ کے آگے بڑھ گئے۔ بہرحال القادر جو ہے وہ ایک ایسی یونیورسٹی بن رہی تھی کہ جس سے ہم دنیا کو یہ بتا سکتے تھے، ہمارے لوگوں میں، ہمارے بچوں میں آپ سمجھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو روشنی ہے، جو ان کی سیرت النبی ہے، وہ ان سے وہ روشناس ہو سکتے تھے، لیکن افسوس کہ اس کے اوپر سب سے پہلے قبضہ کیا گیا۔ کبھی کبھی ہمیں یہ یقینی طور کے اوپر ناظرین کرام یہ احساس ہوتا ہے کہ جن کا نام ہم مسلمانوں کے طور کے اوپر لیتے ہیں، شاید وہ مسلمان ہیں بھی یا نہیں، یا ان کا صرف نام مسلمان ہے، کیونکہ جب ہم یہ بات کرتے ہیں تو ہم صرف اللہ کے اوپر چھوڑ دیتے ہیں کہ کس شخص کا یا کس محترمہ کا کتنا دین، کتنا ایمان مضبوط ہے، لیکن ہمیں یہ احساس ہوتا ہے کہ جو لوگ طاغوت کے، ظالموں کے نمائندے بن کر اس پاکستان کو ڈبونے کے در پہ ہیں، وہ یقینی طور کے اوپر ان کا کچھ پرابلم ہے اسلام کے ساتھ۔ وہ خان صاحب کو ٹارگٹ کرنا چاہتے ہیں، وہ ہر ایک اس کو ٹارگٹ کرنا چاہتے ہیں کہ جو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمیں دین کی طرف لے کے جائے گا، یہ ہمیں انصاف کی طرف لے کے جائے گا۔ عمران خان کو جیل سے باہر آنے سے یقین کریں جب اللہ کی مرضی ہوگی کوئی نہیں روک سکتا، لیکن افسوس صرف یہ ہے کہ اس کے جو 2-2.5 سال آپ لوگوں نے اندر اس کو سڑا کے ضائع کر دیے ہیں، وہ ہماری قوم کے آگے بڑھنے کا ایک سنہرا ٹائم تھا۔ انشاءاللہ اس ملک میں خیر ہوگی، یہ قوم آگے بڑھے گی۔ آپ عمران خان ایک رہا یا نہ رہا اس سے کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے، کیونکہ اب اللہ کی رحمت سے بہت سے عمران خان انصاف کا جھنڈا اٹھائے ہوئے ہیں، ان کے لیے پی ٹی آئی کا ہونا ضروری نہیں ہے، بلکہ ان کو جو شعور مل گیا ہے، وہ یہ شعور یہ مل گیا ہے کہ وہ ظلم کے آگے کھڑا ہونا جان گئے ہیں۔ آپ روز دیکھیں سڑکوں کے اوپر کیا ہو رہا ہے، پولیس والوں کے سامنے جب پولیس والا کسی سے زیادتی کرتا تھا پہلے لوگ بھاگ جاتے تھے، اب لوگ کھڑے ہوتے ہیں، کیوں کہ وہ ظلم کے خلاف آواز اٹھانا اب جان گئے ہیں، لوگوں نے اپنا حق لینا جاننا شروع کر دیا ہے۔ بہرحال جی یہی ڈیل ہے عمران خان کی، ہوگی نہیں ہوگی وہ تو ہم سب جانتے ہیں کہ اگر ڈیل کرنی ہوتی تو وہ بہت پہلے ڈیل کر کے بھاگ چکا ہوتا، لیکن اس مرد درویش کو ڈیلوں سے مطلب نہیں ہے، اس کو اس ملک سے مطلب ہے، اس ملک کے غریب بچوں سے مطلب ہے، اس ملک کے جو غریب لوگ ہیں ان کو صحت کارڈ دینے سے مطلب ہے، اس ملک کے پاسپورٹ کی عزت کرانے سے مطلب ہے۔ لیکن افسوس یہ ہے کہ ان کے جو مقابل لوگ ہیں وہ بھی یہی دم بڑھتے ہیں کہ ہم پاکستان کے مخلص لوگ ہیں، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا چاہیے کہ ان کی سب باتیں، ان کے سب کام ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ ان کی پاکستان کے ساتھ کوئی مخلصی نہیں ہے۔ بہرحال انٹر نیکسٹ ٹائم کے لیے رانا ناصر کو اجازت دیجیے۔